अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। आवाज आ रही है मेरी? शाजिया खातून कोई वालेकुम अनम्यूट सलाम कर। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आ रही है आवाज। अच्छा, जज़ाकल्लाह खैर। आओ कुरान सीखें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए आज इंशाल्लाह ताला हमारा सबक नंबर 11 है, तो इसका हिस्सा अव्वल पहले करेंगे। हिस्सा अव्वल में आज हम सूरह इखलास कवर करेंगे इंशाल्लाह ताला, और ग्रामर में फेल माजी जो कि हम पिछले दो दो लेसन से कर रहे हैं उसी को इंशाल्लाह ताला आगे लेके जाएंगे। और इसके बाद निकात तालीम या शौक की बात होगी, और आज के सबक में 16 नए अल्फाज हैं जो हम सीखेंगे। और ये अल्फाज कुरान में 1966 दफ़ा, तकरीबन 2000 दफ़ा ये अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला आज हम 16 नए अल्फाज कुरान में सीखेंगे। तो आज का सबक 11वां सबक खत्म होने पे जो है, आप जो है 131 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कि कुरान में 30,797 मरतबा आए हैं। ठीक है, तो हमारी बैटरी अल्हम्दुलिल्लाह काफी ज्यादा ऊपर चली गई है, तो हमारा टारगेट नियरली पहुंचने वाला है। लेकिन हमने अपना नया टारगेट रखना है कि हमने इंशाल्लाह ताला इस बैटरी को फुली चार्ज करना है, ताकि हमें पूरी तरह से कुरान की समझ आ सके, और ताकि हम पूरी तरह से कुरान को समझ के उस पर अमल कर सकें और उसको अपनी जिंदगियों में ला सकें इंशाल्लाह ताला। अम, ठीक है। अम, चले, मेरी स्लाइड स्लाइड नजर आ रही है ना? जी नजर आ रही है, स्लाइड भी आपकी और आवाज भी ठीक आ रही है। चलो ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, और बहुत ज्यादा दुआएं करें अपने लिए भी और अपने साथियों के लिए भी, सबके लिए, कि अल्लाह ताला हमारे इल्म में इजाफा फरमाए। और जो होमवर्क मिलता है उसको उम्मीद करती हूँ कि सारे करते होंगे। मैंने नया क्विज भी शेयर किया था जो कि सेकंड एग्जाम था आप लोगों का, लेसन नंबर 6 से लेकर 10 तक का। तो कुछ टिक मुझे मिल गए हैं, तो बाकी भी सब लोग उसको करके तो ग्रुप में टिक लगा दें, ताकि मुझे पता चल जाएगा कि किस किस ने वो एग्जाम अटेम्प्ट कर लिया है। ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला होमवर्क भी, जो होमवर्क के क्विज थे वो भी आप लोग सारे उम्मीद करती हूँ कि करते होंगे, और लेसन भी जो एक्सरसाइज है उसके भी सोल्यूशन जुमे को मैंने डाल दिए थे, तो वो आप चेक कर सकते हैं कि आपने कौन से क्वेश्चन ठीक किए थे और कौन से गलत। क्योंकि जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा हमारा इल्म पुख्ता होगा। ठीक है, जितना ज्यादा उसको बार बार दोहराएंगे और अमल में लाने की कोशिश करेंगे उतना ज्यादा इल्म में पुख्तगी आती है। ठीक है, तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दें कि हम जो सीख रहे हैं इसको पुख्ता भी कर सकें और इस पे अमल भी कर सकें, और इसको दूसरों को भी इससे फायदा, खुद भी फायदा उठा सकें, दूसरों को भी इससे फायदा पहुंचा सके और दूसरों को भी सिखा सके इंशाल्लाह ताला। तो आज का सबक जो है बहुत खूबसूरत और बहुत छोटी सी लेकिन बहुत ज्यादा फजीलत वाली सूरत है, सूरह अल इखलास, जो कि हम लोग नमाज में बहुत ज्यादा पढ़ते हैं। तो आज हम उसको समझने की कोशिश करेंगे कि ये छोटी सी सूरत जिसमें 4 आयत जो छोटी छोटी सी हम पढ़ते हैं, तो इसकी क्या फजीलत है, क्यों इस सूरत की इतनी ज्यादा अहमियत है, और क्या इसमें खास पैगाम है जो हमें अल्लाह ताला दे रहे हैं सूरत के जरिए। ठीक है, जैसे कि इसके नाम से ही इखलास, इखलास जो होता है खालिस से होता है ना, कि खालिस का लफ्ज इखलास से निकला है। तो इखलास पता चलता है ना कि ये किसी चीज को खालिस करने वाली, ये मिलावट से खत्म करके, इखलास यही होता है ना कि इसमें मिलावट ना हो, किसी चीज और चीज का अमल दखल ना हो। तो इसका नाम ही जाहिर कर रहा है कि इसमें क्या पैगाम है, कि तौहीद का पैगाम है, जो कि खालिस तौहीद का पैगाम है, कि उसमें कोई मिलावट, कोई शिर्क की या किसी और चीज की मिलावट नहीं है। तो इस सूरत में हम समझेंगे कि अल्लाह ताला हमें क्या पैगाम दे रहे हैं और क्या बातें बता रहे हैं, जिससे हमें पता चल रहा है कि खालिस तौहीद जो है वो क्या है। ठीक है, और ये इब्तदाई मक्की सूरत में है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुफारे मक्का पूछते थे कि कौन सा खुदा है जिसकी आप इबादत करते हैं, जिसका आप पैगाम पहुंचा रहे हैं। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको यही पैगाम पहुंचाते थे ना कि तुम बुतों को छोड़ के, इतने ज्यादा खुदाओं को जो तुम पूछते हो, इनको छोड़ के सिर्फ एक खुदा की इबादत करो। तो जब वो आपसे पूछते थे कि ये कौन है जिसकी तुम इबादत करते हो, तो उसके जवाब में अल्लाह ताला ने ये सूरह नाजिल की थी, जिसमें अल्लाह ताला का सारा तारुफ मौजूद है। ठीक है, ये बहुत छोटी सूरत है लेकिन बहुत अहम सूरत है। ठीक है, और इसको जो है, इसकी अहमियत को मद्देनजर रखते हुए नमाज में पढ़ना चाहिए हमें। इसको नमाज में इसलिए नहीं पढ़ना चाहिए कि छोटी सी सूरत है, जल्दी से पढ़ी जाएगी, लेकिन इसकी अहमियत को मद्देनजर रखते हुए
اس کی محبت کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ اس میں جو خاص پیغام دیا جا رہا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے ہمیں اس کو نماز میں پڑھنا چاہیے، تاکہ اس کے فائدوں سے ہم اچھی طرح سے فائدہ اٹھا سکیں انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے. اخلاص یعنی جو کوئی سمجھ کر پڑھے گا اور اس پر ایمان لائے گا تو اس کا عقیدہ خالص ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اخلاص ہے تو خالص کرنے والا ہے تو یہ ہمارے عقیدے کو خالص کرتا ہے، لیکن اوبیسلی فائدہ اس چیز کا اسی وقت ہوتا ہے جب ہمیں اس کی سمجھ ہو. اگر ہم سمجھ کے بغیر، سوچے سمجھے بغیر ایک چیز پڑھ رہے ہیں تو نہ تو ہمیں اس کی سمجھ آ رہی ہے، نہ ہی اس کا ہمیں صحیح فائدہ مل رہا ہے. ٹھیک ہے. اس کا ثواب تو ہمیں کوئی شک نہیں اس کا مل رہا ہے ہمیں ثواب، کیونکہ قرآن کا ایک ایک جو حرف ہے اس کو پڑھنے کا ثواب ہے، تو اس کو ثواب ہمیں مل رہا ہے. لیکن اس کا جو فائدہ ہے جو کہ ہماری زندگیوں میں اس نے چینج لانا ہے، جو ہماری زندگیوں کو تبدیل کرنا ہے، وہ اس صورت میں نہیں ہوتا، کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں کیا بات ہو رہی ہے اور ہمیں کیا پیغام دیا جا رہا ہے. تو اس لیے ہم اس کو اپنی زندگی میں بھی نہیں لا سکتے اور اپنی زندگی بھی اس کے مطابق بدل نہیں سکتے. تو آج ہم کوشش کریں گے کہ ہم سمجھیں کہ اس صورت میں اللہ تعالیٰ ہمیں کیا پیغام دے رہے ہیں، تاکہ اگلی دفعہ ہم اس کو پڑھیں تو ہم پوری انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اور پورے خلوص کے ساتھ پڑھیں، تاکہ ہمارا عقیدہ بھی بالکل خالص ہو جائے اور اس میں جو تھوڑی بہت ملاوٹ ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ختم ہو جائے. ٹھیک ہے. تو یہ سورت جو ہے اس کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ اس کی فضیلت 1/3 قرآن کے برابر ہے. ٹھیک ہے. ایک صحیح روایت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو درداء رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی رات میں قرآن کا تیسرا حصہ پڑھنے سے عاجز ہے؟ تو صحابہ کرام کہنے لگے، قرآن کا تیسرا حصہ کس طرح پڑھا جائے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل هو اللہ احد قرآن کے تیسرے حصے کے برابر ہے. ٹھیک ہے. تو مطلب اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم نے قل هو اللہ پڑھی ہے تو ہم نے تیسرا حصہ قرآن کا پڑھ لیا ہے. یہ اس کی فضیلت کی بات ہو رہی ہے کہ اس کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ قرآن کے تیسرے حصے کے برابر اس کی فضیلت ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو پڑھنے کا ظاہر ثواب بھی پھر اسی لحاظ سے 1/3 قرآن پڑھنے کے برابر ہے. ٹھیک ہے. اتنی زیادہ اس کی فضیلت اور اتنا زیادہ اس کو پڑھنے کا ثواب ہے. ٹھیک ہے. اس سورت کے آخری 2 سورتوں کے ساتھ مطلب یہ سورت قرآن کی تیسری 3rd لاسٹ سورت ہے نا، کہ اس کے بعد سورہ فلق اور سورہ ناس آتی ہیں، اور یہ تینوں صورتیں جو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ ہر نماز کے بعد، ہر فرض نماز کے بعد یہ تینوں صورتیں ایک ایک مرتبہ پڑھتے تھے. ٹھیک ہے. ایک دفعہ سورہ اخلاص، ایک دفعہ سورہ فلق اور ایک دفعہ سورہ ناس. اور مغرب اور فجر کی نماز کے بعد آپ 3 مرتبہ یہ تینوں صورتیں پڑھتے تھے. ٹھیک ہے. تو ہمیں بھی کوشش کرنا چاہیے اس نیت کے ساتھ ان کو پڑھنے کی، فجر اور مغرب کے بعد 3 دفعہ اور ہر فرض نماز کے بعد ایک دفعہ اس نیت کے ساتھ پڑھیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو ہمیں دوہرا ثواب ملے گا، ایک تو ان کو پڑھنے کا ثواب ملے گا اور دوسرے سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ عمل کرنے کا ثواب ملے گا. تو انشاءاللہ تعالی اس نیت کے ساتھ آج سے اس کو پڑھنا شروع کریں. ٹھیک ہے. اب یہ جو صورت ہے ہمیں کیا بتا رہی ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. قل هو اللہ احد، پہلی آیت اس کی جو ہے قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. قل بہت زیادہ قرآن میں استعمال ہوا ہے. قل مطلب آپ کہہ دیجئے. قل میں ایک حکمی اس کا سٹائل ہے کہ جیسے حکم دے کے کہا جا رہا ہے نا کہ آپ کہہ دیجئے، کیونکہ یہ کفار کے سوال کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے نازل کی تھی، تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے، ان لوگوں کو بتا دیجئے کہ جو وہ سوال کر رہی ہے اس کا جواب ہے. اور یہ ہمیں بھی ایک طرح سے حکم مل رہا ہے کہ ہم بھی جو ہمارے ارد گرد نان مسلم ہیں ہم بھی انہیں بتا دیں. اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتانا ہو تو ہم انہیں اس طریقے سے بتا دیں، اس صورت کے ذریعے ان تک بھی یہ پیغام پہنچا دیں. تو کل جو لفظ ہے یہ 332 دفعہ قرآن میں استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور اسی کی طرح کا لفظ جو ہے قالا، جو کہ 530 دفعہ آیا ہے. قالا کا مطلب ہے اس نے کہا. ٹھیک ہے. جب ہم اس نے کہا جو کرتے ہیں گرامر میں بھی. ٹھیک ہے. قالا اس نے کہا، کل کہہ دیجئے. اور کالا جو ہے 530 دفعہ قرآن میں استعمال ہوا ہے. اور کالا کی جمع جو ہے قالو،
उन सब ने कहा, जो कि आजकल हम फेल माजी कर रहे हैं। कालू उसी तरह से है कि वाव और अलिफ उसके एंड पे लग गया है, तो वो जमा हो गया, उन सब ने कहा, ठीक है। काला उसने कहा और कालू उन सब ने कहा। तो कालू जो है वो 332 दफा कुरान में इस्तेमाल हुआ है। तो ये तीनों कुल, काला और कालू, ये तीनों मिलके तकरीबन 1000 दफा जो है, तकरीबन जो है ना, ये तीनों अल्फाज इस्तेमाल हुए में। तो इनका फर्क करना भी जरूरी है कि इनका मतलब का, उम्मीद करती हूँ समझ लग गई होगी आपको, कि कुल जो है वो हुक्मिया तौर पे कहा जा रहा है कि कह दीजिए, और काला जो है उसने कहा, एक शख्स ने, उसने जो जो बताया थर्ड पर्सन ने, उसकी बात हो रही है। और कालू उन सब ने कहा, कि जो लोग हमारे सामने मौजूद नहीं है, पिछले जमाने में गुजर चुके हैं, उनकी बात जब होती है तो वो कालू के उन्होंने कहा, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ इसकी समझ आ गई होगी। हुआ वो, और अल्लाह, अल्लाह, अल्लाह उससे मुराद है। और अहद, अहद जो है एक, अकेला, जैसे उर्दू में भी अहद एक के लिए इस्तेमाल होता है। और ये लफ्ज जो है एक के मायने में सिर्फ अल्लाह के लिए इस्तेमाल होता है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात ऐसी है जो कि बिल्कुल एक है, अहद है, ठीक है। और ये 74 दफा ये लफ्ज कुरान में इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो अब हम इसको कैसे, इस पे गौर कर सकते हैं कि मतलब इसमें अल्लाह ताला की ये सिफ्त बयान हो रही है कि अल्लाह ताला अकेला है, एक है। तो अल्लाह ताला अपनी ज़ात में भी एक है, अपनी सिफात में भी एक है, ठीक है। ज़ात में एक होने से क्या मुराद है कि अल्लाह ताला एक है, ना तो अल्लाह ताला का कोई माँ है, ना बाप है, ना भाई है, ना बहन, ना बेटा बेटी, मतलब जो हम लोगों के रिश्ते होते हैं इंसानों के, उनमें से अल्लाह ताला को ऐसी कोई हाजत नहीं है, और ऐसा कोई अल्लाह ताला के साथ कोई रिश्ता नहीं है किसी का, ठीक है। अल्लाह ताला बिल्कुल अकेला है। और अपनी सिफात में अकेला है, कि जो सिफात अल्लाह ताला की है उसमें कोई शरीक नहीं है, कि जैसा अल्लाह ताला सुन सकता है वैसा कोई और सुन नहीं सकता। जैसा अल्लाह ताला को गैब का इल्म है, वैसा किसी और मखलूक को गैब का इल्म नहीं है, ठीक है। और जैसा अल्लाह ताला देख सकता है, वैसा और कोई मखलूक वैसे नहीं देख सकती। और जैसे अल्लाह ताला मदद कर सकता है, वो कोई मदद नहीं कर सकता। मतलब जो सारी 99 अल्लाह ताला की सिफात हैं, वो जिस लेवल पे अल्लाह ताला के अंदर मौजूद हैं, उस लेवल पे किसी और मखलूक के अंदर वो मौजूद नहीं है। तो अल्लाह ताला अपनी सिफात में अकेला है, कि अल्लाह ताला में जो सिफत है वो और किसी मखलूक में नहीं है, ठीक है। तो वो ये दूसरा हो गया कि ज़ात में अकेला है, सिफात में अकेला है। और फिर हकूक में भी वाहिद है अल्लाह ताला, के जो अल्लाह ताला का हक है हमारे ऊपर, वो किसी और मखलूक का हक नहीं है, ठीक है। और ये सिर्फ अल्लाह ताला का हक है, कि अल्लाह ताला क्योंकि हमारा रब है और रब कायनात है, तो जो रब होता है उसका हक होता है कि क्योंकि उसने हमारी सारी हमें पैदा किया, हमारी हर ज़रूरत का ख्याल रखता है, तो पूजा का, प्रस्तिश का, इबादत का, हर चीज़ का हक जो है सिर्फ अल्लाह ताला को है। रुकू भी अल्लाह ताला के लिए है, सजदा करना, दुआ अल्लाह अल्लाह ताला से मांगना है। मतलब ये जो सारे हकूक हैं जो कि किसी अथॉरिटी से हम लोग मांगते हैं, वो अथॉरिटी खाली अल्लाह ताला है, तो हमें अल्लाह ताला से ही ये सारा कुछ, अल्लाह ताला ही की इबादत करनी है। अल्लाह का ही हक है कि सिर्फ अल्लाह, एक अल्लाह की इबादत की जाए, ठीक है। जब कोई इंसान एक अल्लाह को छोड़ के किसी और की इबादत करता है, तो वो अल्लाह के हक में वो जुल्म कर रहा होता है, ठीक है। तो अल्लाह ताला अपने हकूक में भी एक है, किसी और मखलूक का हक नहीं है कि जैसे अल्लाह ताला की इबादत की जाती है उसकी भी इबादत की जाए, ठीक है। तो अल्लाह ताला अपने हकूक में वाहिद है। और फिर इख्तियारात में भी अल्लाह ताला अहद है। अल्लाह ताला के जो इख्तियारात हैं उसमें भी कोई शरीक नहीं है, ठीक है। अल्लाह ताला को क्योंकि हमारा रब है, उसने हमें बनाया है, उसने हमें पैदा किया है, हमारी ज़रूरत का हर एक का वो अल्लाह ख्याल रखता है। और अल्लाह ताला को ज़्यादा इल्म है कि हमारे लिए क्या चीज़ अच्छी है और क्या चीज़ हमारे लिए बुरी है। तो अल्लाह ताला ने जिस चीज़ को हराम कर दिया है हमारे लिए, किसी और मखलूक को या किसी और को ये हक नहीं हासिल कि वो उसको हलाल कर सके, ठीक है। जिस चीज़ को अल्लाह ताला ने, जिस चीज़ का जो कानून अल्लाह ताला ने बना दिया है, किसी और इंसान को या किसी मखलूक को ये हक नहीं हासिल कि वो उसको चेंज कर सके, ठीक है। तो अल्लाह ताला अपने इख्तियारात में, क्योंकि मालिक कुल है अल्लाह ताला, तो इसलिए जो इख्तियारात है वो भी सिर्फ अल्लाह ताला के हैं, कि हर कानून हमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, हमारी ज़िंदगी के कवानीन सारे अल्लाह ताला ने बनाए। और ये जो जो कवानीन अल्लाह ताला ने हमें बना के दिए हैं कुरान में, उनको कोई और तब्दील नहीं कर सकता, ठीक है। इसका इख्तियार सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। इसी तरह मौत और ज़िंदगी के फैसले अल्लाह ताला ही कर सकता है, उसमें भी कोई किसी को कोई इख्तियार नहीं है। तो अल्लाह ताला अपने इख्तियारात में भी एक है, मतलब, ठीक है। तो अब अल्लाह ताला हर चीज़ में एक है, तो हमें अपना जायज़ा लेने की ज़रूरत है कि हम अल्लाह ताला की
को एक वाकई मानते हैं, या ये कि हम नमाजें तो पढ़ते हैं, ज़बानी तौर पे तो कहते हैं कि अल्लाह एक है, लेकिन जब हमें कोई ज़रूरत पड़ती है तो हम लोगों से माँगना शुरू कर देते हैं, या फिर हम दूसरे लोगों से उम्मीदें लगा लेते हैं, या हम दूसरे लोगों से ये उम्मीद रखते हैं कि ये हमारी मदद कर सकते हैं, ये हमारी मुश्किल हल कर सकते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला वसीला दूसरे इंसानों को बनाते हैं, लेकिन जो दुआ करनी चाहिए, माँगना चाहिए, वो सिर्फ़ अल्लाह ताला से, वो सिर्फ़ अल्लाह का हक है कि हमें कोई मुश्किल है, परेशानी है, तो सिर्फ़ अल्लाह से माँगना चाहिए। ठीक है, तो अल्लाह को एक मानना जो है प्रैक्टिकली हम अगर अपनी ज़िंदगी में लेके आएँ, तो प्रैक्टिकली हम ऐसे ही ला सकते हैं कि हम हर चीज़, हर उम्मीद अल्लाह ताला से रखें। ठीक है? इंसानों को अल्लाह ताला ने वसीला बनाया है, लेकिन इंसानों को ये इख्तियार नहीं है कि कोई किसी की मदद कर सके। जब अल्लाह ताला किसी को तौफ़ीक देते हैं, फिर ही वो किसी दूसरे का कोई काम कर सकता है। उसके अलावा अल्लाह की तौफ़ीक के बगैर कोई इंसान किसी दूसरे इंसान के लिए कुछ भी नहीं कर सकता, इवन अपने लिए भी कुछ नहीं कर सकता। जैसे पिछले सबक में भी हमने पढ़ा था कि दुआ जो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई थी कि अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक, के अल्लाह ताला से ही हम माँगते हैं कि हम अच्छी इबादत भी अल्लाह ताला की जो है, अल्लाह ताला की तौफ़ीक के बगैर नहीं कर सकते। तो उसके लिए भी हम अल्लाह ताला के मोहताज हैं कि अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें, समझ-बूझ दें, ताकि हम अच्छी इबादत भी कर सकें। तो किसी दूसरे की मदद करना तो बहुत दूर की बात है। तो इसलिए हर चीज़ की दुआ, हर चीज़, हर ज़रूरत के लिए अल्लाह ताला की ही तरफ देखना चाहिए, और अल्लाह ताला से ही माँगनी चाहिए, ठीक है? और ये भी हमें देखने की ज़रूरत है कि हम कौन से अल्लाह ताला के अहकामात हैं, जिनके मुकाबले में हम अपने नफ्स को जो है, खुदा बना लेते हैं। नफ्स को खुदा बनाना यही होता है ना कि हम जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, उस पे अमल नहीं कर रहे हैं, जो हमारा नफ्स कह रहा है, कि हमारा दिल जो चाह रहा है, हमारी अपनी ख्वाहिश जो है, जो काम करने में हमें खुद अच्छा लगता है, वो हम कर रहे हैं, चाहे वो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ ही हो। तो ये जो होता है, ये नफ्स को खुदा बना लेना होता है कि हमने अल्लाह के पैगाम को छोड़ के, अल्लाह को छोड़ के अपने नफ्स की मानी है। तो हमें अपना जायज़ा लेने की ज़रूरत है कि कौन से ऐसे काम हैं जो हम करते हैं, जो कि हमें पता है कि अल्लाह ताला ने इस काम से मना किया है, लेकिन क्योंकि हमें वो काम करना पसंद है, हमारा नफ्स हमें कहता है कि ये काम करो, तो हम वो काम करते हैं। तो हमें अपना जायज़ा लेने की ज़रूरत है कि कितनी दफ़ा हम अल्लाह ताला को वाक़ई एक मानते हैं, ठीक है? और उसके बाद जो है इस पैगाम को, क्योंकि कुल का लफ्ज़ जब हमने पढ़ा था तो ये था ना कि दूसरों को बताना है, मतलब हुक्मिया हमें कहा जा रहा है कि बताओ सबको। तो ये पैगाम सबको बताना ज़रूरी है, क्योंकि कुरान जो है सारे आलम में इंसानी के लिए जो है, मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके सारी आने वाली जो नस्ल इंसानियत है उसके लिए कुरान आया है। तो इसलिए ये पैगाम हर किसी तक पहुँचाना ज़रूरी है। तो इसमें एक तरह से तबलीग का भी हुक्म दिया जा रहा है कि अच्छे तरीके से, हिकमत के साथ, क्योंकि बताना जो होता है वो भी उसके लिए भी एक तरीकाकार होना चाहिए, क्योंकि अक्सर हमारा तरीका इतना ख़राब होता है कि हम किसी को अच्छी बात भी बताते हैं तो हम उसको इतना वो बता के जैसे अनॉय कर देते हैं कि वो अच्छा काम हमारी ज़िद की में आके हम हमसे चिढ़ के, हमारे बताने के तरीके के ख़राब होने की वज़ह से वो अच्छा काम करने से बाज़ आ जाता है। तो इसलिए जब किसी को बताया भी जाए तो वो हिकमत के साथ और बेहतरीन तरीके के साथ बताया जाए, ताकि उसमें वो काम करने का शौक पैदा हो। इस तरह से इस तरीके से, मतलब तंज़िया तौर पे या किसी की तहक़ीर करने के अंदाज़ में उसको नहीं बताना चाहिए कि वो अपनी इंसल्ट महसूस करे और वो ज़िद में आके, उसको पता हो कि ये अच्छा काम है, लेकिन वो ज़िद में आके, क्योंकि आपने उसको बताया गलत तरीके से, तो वो अच्छा काम करने से बाज़ रहे। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जब भी कोई दीन का पैगाम किसी को दिया जाए, तो वो हिकमत के साथ और बेहतरीन तरीके से के साथ और प्यार के साथ, जैसे कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानी दुश्मनों को भी पैगाम दिया है, तो बेहतरीन तरीके से दिया है। तो हमारे लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में नमूना है, तो हमें भी सीखने की ज़रूरत है कि किस तरह हम दीन का पैगाम दूसरों तक पहुँचाएँ, ठीक है? तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है, और कुरान के साथ-साथ, क्योंकि अगर हम खाली कुरान को पढ़ेंगे, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पढ़ेंगे, तो बहुत सी बातें हैं जो हमें ठीक तरह से समझ नहीं आएँगी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तो चलता-फिरता कुरान थी। तो अगर हमने कुरान को प्रैक्टिकली समझना है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से समझ सकते हैं। तो आपने जैसे बेहतरीन तरीके से तबलीग की है, हमें भी सीखने की ज़रूरत है कि हम उस तरह से, अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम सीख सकें और उस तरीके से, अच्छे तरीके से अपनी बात, दीन की बात दूसरों तक पहुँचा सकें। ठीक है? तो अब इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं तसव्वुर के साथ और एहसास के साथ, ठीक है? कौन प्रैक्टिस करेगा? कनीज़, फ़ातिमा, आप करोगे प्रैक्टिस?
السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ جی شکر اللہ. چلے اس کی پریکٹس کریں. جی. جی. قل کہہ دیجئے. قل کہہ دیجئے. ہوا وہ. ہوا وہ. اللہ اللہ. اللہ اللہ. احد ایک ہے. احد ایک ہے. قل هو اللہ احد. قل هو اللہ احد. کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. قل هو اللہ احد. قل هو اللہ احد. کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. جی جزاک اللہ خیر. اب اس کا اگلی جو آیت ہے یہ بھی چھوٹی سی ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. کہ اللہ ہم سب کو پتہ ہے الحمدللہ اللہ مراد ہے. الصمد جو ہے، صمد ایک دفعہ قرآن میں استعمال آیا ہے صرف اسی صورت میں، اور الصمد کا مطلب ہے بے نیاز. ٹھیک ہے، تو بے نیاز مطلب ایسی ذات جو کسی کی محتاج نہیں ہے. ٹھیک ہے، سب اس کے محتاج ہیں لیکن وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. تو ٹھیک ہے، یہ صفت بھی صرف اللہ کو ہی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنی ساری صفات میں واحد ہے. اللہ کے علاوہ کسی میں یہ صفت نہیں ہے کہ سب اس کے محتاج ہیں اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. کہ مطلب ہر کسی کو اس کی ضرورت ہے، ہر کسی کو ہر کام کے لیے اللہ سے مدد لینی پڑتی ہے. لیکن اللہ ایسی ذات ہے کہ اللہ کو کسی کام کے لیے، کسی ضرورت کے لیے کسی اور مخلوق کی یا کسی اور کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس چیز کو بھی سمجھنے کی بہت ضرورت ہے کیونکہ جو لوگ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں وہ شرک کسی بنیاد پہ کرتے ہیں نا کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو اپنی ضرورتوں کے لیے، اپنے کام ختم کرنے کے لیے دوسروں کی مدد کی ضرورت ہے، تو اس لیے دوسرے خدا اللہ تعالیٰ نے اپوائنٹ کیے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس لیے کلیئرلی یہ پیغام، کیونکہ یہ مشرکین مکہ کے جو سوال ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں، اس کے جواب میں یہ سورہ نازل ہوئی تھی. تو اس لیے انہیں بتایا جا رہا ہے کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ دوسرے خدا بھی اللہ تعالیٰ نے بنائے ہوئے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے کاموں میں ان کی مدد کر سکیں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے. اللہ تعالیٰ کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اپنے ساری ضروریات خود پوری کر سکتے ہیں، اپنا سارا کچھ خود کر سکتے ہیں، بلکہ اپنا ہی نہیں وہ دوسروں کی بھی ضروریات اللہ تعالیٰ پوری کرتے. تو اللہ تعالیٰ ایسے بے نیاز ہیں کہ وہ دوسروں کی مدد کرتے ہیں، دوسروں کے سارے کام کرتے ہیں، لیکن دوسروں سے کوئی کام اپنے لیے نہیں لیتے. ٹھیک ہے، تو ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. نہ اللہ کو نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، نہ اللہ تھکتا ہے، اور نہ ہی اس کو کسی چیز کی طلب ہوتی ہے، کیونکہ یہ ساری ہماری بشری چیزیں ہی ہیں کہ ہم تھکتے بھی ہیں، ہمیں نیند بھی آتی ہے، ہمیں بھوک بھی لگتی ہے، ہمیں پیاس بھی لگتی ہے، اونگ بھی آتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ان سب ضروریات سے بے نیاز ہیں. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بے نیاز ہیں. ٹھیک ہے، اور تصور بھی کیجئے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کروڑوں انسانوں، مطلب خالی انسان ہی ہم دیکھیں تو کروڑوں کی تعداد میں انسان ہیں جن کی ہر ضرورت اللہ تعالیٰ پوری کر رہے ہیں. اور خالی انسانوں کی ضروریات ہی نہیں پوری کر رہے، باقی مخلوقات جن میں جن بھی ہیں، اور پھر جو جاندار ہیں، مطلب جو بڑے بڑے جانور ہیں وہ تو ہمیں نظر آ جاتے ہیں، لیکن جو چھوٹے چھوٹے جانور زمین کے اندر جو رہتے ہیں یا سمندر کی تہوں میں جو جانور ہیں، کہ جو بڑی مچھلیاں ہیں وہ تو ہمیں تیرتی نظر آ جاتی ہیں، لیکن سمندر کے بالکل نیچے تہ میں جو جاندار رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی ضروریات پوری کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب ہمیں تو ان مخلوقات کا علم بھی نہیں ہے، ان جانوروں کا علم بھی نہیں ہے. ایون ہمارے اپنے جسم کے اندر جو بیکٹیریا، جو وائرس، جو ایسے جاندار رہ رہے ہیں کہ جن کا ہمیں بھی نہیں پتا ہے، جو مطلب بیماریاں بھی پھیلاتے ہیں، تو ظاہر ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہی ہے، تو ان کی بھی ضروریات اللہ تعالیٰ پوری کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، خالی انسانوں کی نہیں، ساری مخلوقات کی، اور جو اربوں خربوں میں بن جاتی ہیں. تو ہم اگر سوچیں تو ہم تو ایک اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے کتنا تردد کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہر مخلوق کی ضروریات پوری کر رہے ہیں. تو اس سے اللہ تعالیٰ کی بڑائی بھی دماغ میں آتی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ایسے بے نیاز ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر مخلوق کی ہر ضرورت، مطلب یہ بھی نہیں کہ کوئی ایک ضرورت، ہر ضرورت، ان کو سانس لینے کی آکسیجن بھی مل رہی ہے، ان کو کھانے کے لیے کھانا بھی مل رہا ہے، ان کو پینے کے لیے پانی بھی مل رہا ہے، ان کو رہنے کے لیے جگہ بھی مل رہی ہے، مطلب ان کی حفاظت بھی ہو رہی ہے. ہر طرح کی ضروریات اللہ تعالیٰ پوری کر رہے ہیں، اور ساری مخلوقات کی. ٹھیک ہے،
تو اور یہ فیلنگ لا کے ہم یہ دعا بھی ساری کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو میری ضرورتوں کو پورا کرتا رہا ہے، آگے بھی کر، ٹھیک ہے. آج تک ہماری بھی جو ضرورتیں ہیں، ہمیں تو صرف کھانے کی ہی فکر ہوتی ہے نا، ہمیں لگتا ہے کہ بس یہی ایک ضرورت ہے، لیکن ہمارے جسم کو اور بھی بہت سی چیزوں کی ضرورت ہے جن کا ہمیں علم بھی نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ایسا رب ہے، ہمارا ایسا مالک ہے کہ وہ ہماری ان ضرورتوں کو بھی پوری کرتا ہے جن کا ہمیں علم بھی نہیں ہے کہ ہمارا جسم ان چیزوں کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے ساری زندگی ہماری ضروریات پوری کی ہیں، آگے بھی ہماری ضروریات پوری کرتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا محتاج بنائے اور کسی دوسرے کا محتاج نہ رکھے، ٹھیک ہے. تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں صرف آپ کی مدد کی ضرورت ہے اور کسی دوسرے کی مدد سے ہمیں بے نیاز رکھیں. تو اب اس کی تصور کے ساتھ اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں، پریکٹس کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. کنیز آپ بھی میوٹ کر لو تو اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. جی. اللہ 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 الصمد بے نیاز ہے. الصمد بے نیاز ہے. اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے. اللہ بے نیاز ہے. اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے. اللہ بے نیاز ہے. جزاک اللہ خیر. اب اس کا جو تیسری آیت ہے اس کی طرف آتے ہیں. لم یلد ولم یولد، ٹھیک ہے. نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا، ٹھیک ہے. اب یہ بھی کفار کے سوال کے جواب میں ہی ہے کہ اللہ کون ہے، کیونکہ وہ بھی کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے نعوذ باللہ فرشتوں کو بیٹیاں بنایا ہوا ہے، یا جیسے کرسچنس کا عقیدہ ہے ابھی تک ہے کہ نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی تردید کی ہے اس میں کہ نہ تو اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد ہے اور نہ ہی اللہ کسی کی اولاد ہے، کہ نہ اللہ نے کسی کو جنا ہے، کسی کو پیدا کیا ہے، اور نہ ہی وہ کسی سے پیدا کیا گیا ہے. کہ مطلب یہ انسان ہی ہے کہ جن کی اولاد بھی ہوتی ہے اور جن کے ماں باپ بھی ہوتے ہیں جو پیدا کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے بے نیاز ہے. جیسا کہ پیچھے اللہ سمجھ ہم پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر ضرورت سے بے نیاز ہے. تو نہ تو اس کو پیدا ہونے کی ضرورت ہے اور نہ اس کو کسی کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے. لم جو ہے، لم ماضی میں جو کام نہیں ہوا نا، ڈیڈ ناٹ جو ہوتا ہے کہ ماضی میں نہیں کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ 348 دفعہ استعمال ہوا قرآن میں. اور اگر فیوچر میں مستقبل میں کوئی کام ہم نے کہا ہو کہ کہنا ہو کہ یہ نہیں ہوگا، ول ناٹ جو ہے اس کے لیے لن استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ دونوں لم اور لن یہ انکار کے لیے استعمال ہوتے ہیں، نہیں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. لیکن ان میں فرق یہ ہے کہ جب لم ہوگا تو وہ ماضی کا صیغہ ہوگا کہ وہ ماضی میں بتایا جا رہا ہے کہ ماضی میں ایسا نہیں ہوا. اور اگر لن ہوگا تو وہ بھی نہیں کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ مستقبل میں ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. لم نہیں ہوا اور لن نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. تو لن جو ہے 106 دفعہ قرآن میں استعمال ہوا ہے، اور لم جو ہے 348 دفعہ قرآن میں استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے. لم نہیں، یلد، یلد اس نے جنا یا اس نے پیدا کیا، ٹھیک ہے. یلد ایک دفعہ قرآن میں استعمال ہوا ہے. یلد جو ہے وہ اس کا مادہ جو ہے اسی سے والد، جو والدین، والدہ، یہ سارے اسی سے ہیں کہ اولاد، ولادت، میلاد، ٹھیک ہے. یہ سارا اسی کا اسی ایک لفظ سے یہ نکلے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. اور پھر واہ اور لم، نہ ہی، یہ بھی نہیں کہ نہ ہی، یولد وہ جنا گیا، ٹھیک ہے. وہی ولد اس جو اولاد، ولد جو مادہ ہے یلد کا، وہی مادہ اس کا بھی ہے یولد، کہ نہ وہ جنا گیا. یہ بھی ایک دفعہ قرآن میں استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے. یلد جو ہے اس نے جنا، اس نے پیدا کیا ہے، اور یولد وہ جنا گیا ہے کہ وہ پیدا کیا گیا ہے کسی سے، ٹھیک ہے. تو اب اس سے ہمیں یہی سمجھ آ رہا ہے نا کہ نہ تو اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ جب کسی کو جنا جاتا ہے تو وہ اولاد ہی ہوتی ہے نا، اور جو جنتا ہے کسی کو، مطلب پیدا کرتا ہے، تو وہ آپ اس کی اولاد بن جاتے ہیں.
تو اللہ تعالیٰ نہ تو کوئی اللہ تعالیٰ کی اولاد ہے اور نہ اللہ تعالیٰ کسی کی اولاد ہے. ٹھیک ہے, تو اب ہم یہی دیکھتے ہیں کہ اولاد کس لیے چاہیے ہوتی ہے. پیچھے ہم نے پڑھا ہے نا اللہ الصمد کہ اللہ بے نیاز ہے, اللہ کی تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, نہ اللہ کو کسی کی ضرورت ہے. تو اولاد کس لیے چاہیے ہوتی ہے؟ اولاد ہمیں اسی لیے چاہیے ہوتی ہے نا کہ جب ہم تھک جائیں تو ہمارا دل بہلانے کے لیے کوئی ہو, جب ہم بوڑھے ہو جائیں تو اولاد کا سہارا ہوتا ہے کہ ہمیں سنبھالے گی اور ہماری گھر کے کاموں میں مدد کرے گی. ہمارے جو مطلب بیٹوں سے امیدیں لگائی ہوتی ہیں کہ کمائی کا ذریعہ ہوں گے, کہ خرچے پورے کرنے کے لیے, مطلب اولاد سے ہم لوگوں نے ضروریات ہی وابستہ کی بھی ہوتی ہے نا, کہ ہماری جو دل لگانے کی ضرورت ہے وہ بھی اولاد پوری کرتی ہے, ہمیں سنبھالنے کی, ہماری ہیلپ کرنے کی, ہمارے جو کام ہیں جو ہم کسی وجہ سے نہیں کر سکتے, ہمیں امید ہوتی ہے کہ ہماری اولاد کرے گی, یا جو کام ہم مکمل نہیں کر سکے ہوتے ہمیں آس ہوتی ہے کہ ہماری اولاد یہ کام مکمل کرے گی. اور اس کے بعد یہ کہ ہمارا نام آگے تک اولاد لے کے جائے گی. مطلب یہ ساری انسانوں کی ضرورت ہوتی ہے نا, لیکن اللہ تعالیٰ کو ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور انسان کہ یہ ساری کمزوریاں ہیں, ضروریات ہیں جن کی وجہ سے اسے اولاد کی ضرورت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ میں نہ کوئی کمزوری ہے نہ کوئی ضرورت ہے, تو اس لیے نہ تو اللہ تعالیٰ کو اولاد کی ضرورت ہے نہ اللہ تعالیٰ کو ماں باپ کی ضرورت ہے. تو مطلب وہی سینس بنتی ہے نا کہ جب آپ کو کوئی کسی نے آپ کا کچھ کرنا نہیں ہے, آپ کو ضرورت ہی نہیں کہ کوئی کچھ کرے, تو پھر آپ کو کسی کی ضرورت بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ جیسے کہ شروع میں پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے, احد ہے, اور وہ اپنا بے نیاز ہے, تو اس کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں, وہ تو سب کے کام کرتا ہے, اس کو نہیں ضرورت کہ کوئی آ کے اس کے کام کر کے جائے. تو پھر نہ تو اس کو کسی اولاد کی ضرورت ہے اور نہ ہی وہ کسی کی اولاد ہے. تو اس لیے یہ جو عقیدہ ان کا تھا اس کی تردید ہو رہی ہے کہ تم جو کہہ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے کام کرنے کے لیے یا اپنی مدد کے لیے ضرورت ہے, تو اللہ تعالیٰ نے کسی کو بیٹیاں بنا لیا, کسی کو بیٹا بنا لیا, ایسی کوئی اس بات میں سچائی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, اور اللہ تعالیٰ کی نہ کوئی بیٹا ہے نہ کوئی بیٹی ہے, اور نہ اللہ تعالیٰ خود کسی کی اولاد ہے. ٹھیک ہے, اور یہ پیغام مطلب جیسے کہ شروع میں بھی ہے کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہمارے ارد گرد اگر کسی کا یہ غلط عقیدہ ہے تو ہم پہ یہ بھی ذمہ داری آ جاتی ہے کہ ہم نے ان تک بھی یہ پیغام اچھی طریقے سے پہنچانا ہے. ٹھیک ہے, جب بھی پیغام پہنچانے کی بات ہوتی ہے یہ بہت ضروری ہے کہ جب پیغام پہنچایا جائے تو اچھے طریقے سے پہنچایا جائے تاکہ اس پیغام کا دوسرے کو اچھا فائدہ بھی ہو سکے. ٹھیک ہے, تو اب اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں. لم یلد ولم یولد. کنیز آپ ہی انمیوٹ کر لو, تو اس آیت کی بھی پریکٹس کر لیتے ہیں. کنیز آپ نے انمیوٹ نہیں کیا. کوئی اور اگر کرنا چاہتا ہے تو خالدہ شبیر یا ختیجہ آپ کرو گے پریکٹس. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے خالدہ, ٹھیک ہے؟ الحمدللہ. چلیں اس کی پریکٹس کر لیں. لم یلد, لم یلد, نہ اس نے کسی کو جنا, نہ اس نے کسی کو جنا, ولم یولد, ولم یولد, اور نہ وہ جنا گیا. اور نہ وہ جنا گیا. لم یلد ولم یولد, لم یلد ولم یولد, نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا. نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا. لم یلد ولم یولد, لم یلد ولم یولد, نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا. نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا. جزاک اللہ خیر. اب اس کی آخری آیت ہے وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, اور نہیں ہے اس کا ہمسر کوئی. ٹھیک ہے, وَلَمْ يَكُنْ وا اور لم نہیں, یکن ہے, اور یکن جو ہے وہ 31 دفعہ قرآن میں استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے, لاہو اس کا, لاہو جیسے ہم گرامر میں کر چکے ہیں اس کا یا اس کے لیے. ٹھیک ہے, لکم دینکم ولی دین جو ہم نے پڑھا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ وہی والا لاہو ہے جو آپ گرامر میں پڑھ چکے ہو. تو اس کا یا اس کے لیے, کفوون ہمسر برابری. ٹھیک ہے, اور ایک دفعہ یہ قرآن میں استعمال ہوا ہے. اور جیسے کہ رشتے کرتے وقت ہم کہتے ہیں نا کفو کا خیال رکھا جائے کہ
बराबरी के लेवल पे रिश्ते किए जाएं, तो कुफू ये वही है कि जैसे लड़की का खानदान लड़के का खानदान बराबर हो तो फिर रिश्ता करना चाहिए बच्चों का। तो ये कुफू हमसर वही है कि हर तरह से फाइनेंशियल एतबार से और बाकी दीनी लिहाज से या हर तरह से अगर एक जैसे बराबरी के लेवल पे होगा रिश्ता तो वो ज्यादा आसानी हो जाती है बाद में। और आहद आहद भी कोई कोई एक के लिए ही है, वही आहद जो पहले भी पढ़ चुके हैं, एक और यहाँ कोई के लिए है। ठीक है, कुल हु अल्लाहु अहद जो पहली आयत में अहद पढ़ा था वो एक सिर्फ अल्लाह ही के लिए है। ठीक है, मतलब इसमें सारा पॉजिटिव आ गया ना कि सारी अच्छी चीजें सिर्फ अल्लाह ही के लिए हैं। वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद, यहाँ पे कोई है कि किसी में कोई उसके बराबर नहीं है, एक तरह से इनकार के मायनों में आ गया है कि अहद जो है उसमें ये कि सारी अच्छी क्वालिटी सारा कुछ अल्लाह के लिए है, और जो एंड में अहद है उसका ये है कि कोई और जो मखलूक है उसके बराबर नहीं है, कोई और क्वालिटी उसके बराबर नहीं है, तो वो एक तरह से मनफी के मायनों में ये वाला अहद आ गया। ठीक है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन ये दोनों अहद अकेले के लिए ही है। ठीक है, और मतलब इसको इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि कोई अल्लाह का हमसर नहीं है, ना अल्लाह की जात में कोई अल्लाह के बराबर है, क्योंकि बराबर वही है ना, हमने जो पढ़ा है कि दोनों पलड़े बराबर हों, कुफू वो होता है हमसर के बिल्कुल एक जैसा हो। तो कोई मतलब अल्लाह की जात में सिफात में हकूक में इख्तियारात में कोई भी अल्लाह के हमसर नहीं है, कोई भी अल्लाह के बराबर नहीं है, किसी को भी वो इख्तियारात नहीं है जो अल्लाह को हासिल है। ठीक है, ना तो जात में किसी को वो हाँ हासिल है, और ना तो सिफात में किसी को अल्लाह ताला की बराबरी हासिल है, ना हकूक में और ना इख्तियारात में। ठीक है, तो अब हमें भी अपना जायजा लेने की जरूरत है कि वो अ, अपने जहन में हमारे अल्लाह के अलावा कोई और है कि जिससे हम डरते हैं, जिसके डर से हम कोई काम करते हैं, या जिसके डर से हम कोई काम करने से रुकते हैं। तो हमें जायजा लेने की जरूरत है कि क्या वो अल्लाह की जात ही है जिसकी वजह से हम कोई भी काम करते हैं या कोई भी काम करने से रुकते हैं, या कोई इंसान है जिसकी वजह से हम कुछ भी करते हैं जो कि हमें सिर्फ अल्लाह की वजह से करना चाहिए। और ये कि हम किससे उम्मीदें लगाते हैं कि हमारी ज़रूरतें हम हमारी सारे जो काम है वो कौन करेगा, हमारी उम्मीदों का मरकज़ कौन है, क्या वो अल्लाह की ज़ात है या कोई इंसान है या कोई और मखलूक है जिससे हमने अपनी उम्मीदें वाबस्ता कर रखी हैं, और किसको हम सबसे ताकतवर समझते हैं। ठीक है, हम लोग बहुत से लोगों से डरते हैं ना कि मतलब वो इतना ताकतवर है कि हमने उसके खिलाफ कोई बात की तो हमें नुकसान पहुंचा देगा। कि अक्सर हमारे सामने एक शख्स गलत काम कर रहा होता है, लेकिन हम उसके उसके मुंह पे उसको अच्छा कह रहे होते हैं सिर्फ इस डर से कि हमें पता होता है कि ये शख्स ताकतवर है, अगर हमने इसको बुरा कहा, इसको गलत करने पे इसको रोका, तो वो जो हमें फायदे दे रहा है वो हमें फायदे बंद हो जाएंगे। तो जब हम ऐसा करते हैं तो हम उस शख्स को ताकतवर समझ रहे होते हैं, हम इस चीज को भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें सच बात कहने का हुक्म दिया है, और अल्लाह जो है वो ज्यादा ताकतवर है। अगर ये शख्स हमारे सच की वजह से हमें कोई फायदा देना बंद कर देता है तो हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक अल्लाह हमें नुकसान ना पहुंचाना चाहे, क्योंकि अल्लाह जो है वो सबसे ज्यादा ताकतवर है। ठीक है, तो हमें अपने अंदर ये एहसास पैदा करने की जरूरत है कि जब तक अल्लाह ताला ने कुरान में भी वादा किया हुआ है कि अगर अल्लाह ताला किसी को फायदा ना पहुंचाना चाहे तो चाहे सारी दुनिया की मखलूकात इकट्ठी हो जाए वो उस शख्स को फायदा नहीं पहुंचा सकती, और अगर अल्लाह किसी को नुकसान पहुंचाना चाहे तो चाहे सारी कायनात इकट्ठी होके उसको उस नुकसान से रोकना चाहे तो वो उसको रोक नहीं सकती। तो इससे पता चलता है कि असल ताकत किसके पास है, असल ताकत का मंबा कौन है। वो शख्स नहीं है जो हमें कोई छोटा सा दुनियावी फायदा दे रहा है, असल ताकत जो है वो अल्लाह के हाथ में है। और अगर हमें कोई शख्स कोई फायदा दे भी रहा है तो वो अल्लाह ताला की तौफीक से ही दे रहा है। ठीक है, अगर अल्लाह ताला उसकी तौफीक खत्म कर दे तो हमारे कुछ कहे बगैर भी वो हमारी मदद करना बंद कर देगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसको उसकी तौफीक खत्म कर दी है। तो इसलिए हमें हक बात कहने से, सच बात कहने से इसलिए नहीं रुकना चाहिए कि कोई शख्स से हमें जो फायदा मिल रहा है वो हमें बंद हो जाएगा और उसको ताकतवर समझ के हम उसके इंसाफ की बात करने से बाज आ जाएं। से हमें अल्लाह के हुक्म को आगे रखना चाहिए और जो अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है वो करना चाहिए।
اور اصل طاقت کا منبع اللہ کو سمجھنا چاہیے، اور ہر فائدہ اور ہر نقصان کی امید اللہ تعالیٰ سے رکھنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور ساتھ ہی دعا بھی، ظاہر ہے ہم انسان ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم اکثر چھوٹی چھوٹی چیزوں سے، چھوٹی چھوٹی باتوں سے ڈر جاتے ہیں اور بہت سے ایسے کام کر لیتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنا چاہیے، اور ہمیں بعد میں احساس بھی ہو جاتا ہے کہ ہم نے یہ غلط کیا ہے۔ تو انسان ہونے کی حیثیت سے ہم ہر وقت غلطیاں کرتے رہتے ہیں، تو ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے فوری طور پہ دعا بھی مانگے، معافی بھی مانگے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنا ایمان کی طاقت عطا فرمائے کہ ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے کسی سے نہ ڈر سکیں۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ حق کی بات کی ہے، حالانکہ سارے جو ان کے آس پاس کے لوگ تھے، ایون ان کے رشتہ دار بھی تھے، وہ سارے ان کے دشمن ہو گئے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حق بات کہنا نہیں چھوڑی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو حکم دیا تھا وہ انہوں نے کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی ہمت اور ایسی طاقت اور ایسا ایمان کا جذبہ عطا فرمائے کہ ہم بھی کسی بھی حال میں حق بات کہنا نہ چھوڑیں، اور اللہ کے علاوہ کسی کو طاقت کا منبع نہ سمجھیں، کسی کا ڈر ہمارے دل میں نہ ہو، صرف اللہ کا ڈر ہو، ٹھیک ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہو جائے، ہماری حفاظت کرے اور ہماری ہر ضرورت کو اللہ تعالیٰ پوری کرے، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ احد ہے، اور وہی ہر چیز کا حقدار بھی ہے، جیسے کہ ہم نے بھی پڑھا ہے کہ صفات میں بھی اور اختیارات میں بھی، ذات میں بھی اللہ تعالیٰ ایک ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ الحمدللہ پوری صورت جو ہے اللہ تعالیٰ کا تعارف ہے، تو ہمیں بھی اگر کسی غیر مسلم کو بھی اللہ تعالیٰ کا تعارف کروانا ہو تو یہ صورت جو ہے ایک مکمل تعارف اللہ تعالیٰ کا پیش کرتی ہے، اور جب ہمیں اس صورت کی سمجھ آ جائے، اس کا صحیح مفہوم ہمارے دل میں بیٹھ جائے، تو ہمارے دل میں ایمان بھی خالص ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے اس کا نام بھی اخلاص ہے نا، کہ ہمارے دل میں اگر کسی اور چیز کا اللہ کے علاوہ کوئی ڈر ہے، یا کسی اور سے ہم نے کوئی ضرورت وابستہ کی ہوئی ہے، تو وہ ہم نکال کے ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہی خالص ہونا ہے کہ ہم اپنی دین کو، اپنی زندگی کو، اپنے دل کو صرف اللہ کے لیے خالص کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم اس کو صورت کو سمجھیں اور اس پہ عمل بھی کر سکیں، تاکہ ہماری زندگی جو ہے وہ اس میں اس خوبصورت سی صورت کا اثر بھی ہو سکے، اور ہماری زندگیوں میں اچھی تبدیلی بھی آ سکے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں۔ خالدہ آپ ہی انمیوٹ کر لو۔ جی، ہاں ولم ٹھیک ہے، یک میں کر اللہ، جی، ولم یک اللہ، ولم یک اللہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت بھی ہمارے دل میں زیادہ ہو جاتی ہیں۔ تو اسی کے بارے میں ایک حدیث ہے ترمذی کی، ایک صحابی جو ہے نماز کی ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے، پھر کوئی اور سورت پڑھتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال کیا کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا مجھے اس سورت سے بہت محبت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سورت سے تمہاری محبت نے تمہیں جنت میں داخل کر دیا، ٹھیک ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے اس کی فضیلت تو ہم نے پہلے بھی پڑھی کہ بہت زیادہ فضیلت ہے، تو اس کی یہ بھی فضیلت ہے کہ ہم اس کو سمجھ کر، اس کو محبت سے، خالی یہ سوچ کے نہ پڑھیں کہ چھوٹی صورت ہے ہماری نماز جلدی سے پڑھی جائے گی، بلکہ اس کی محبت کی وجہ سے، اس کے معنی کو سمجھتے ہوئے، اس کی محبت کی وجہ سے اس کو بار بار پڑھیں، تو وہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے صحابی رضی اللہ عنہ کو جنت میں بشارت، داخلے کی بشارت دی ہے اس صورت کی محبت کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اور یہ چیز نوٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت سے محبت کا ذکر کیا ہے، نہ کہ بار بار پڑھنے کا، ٹھیک ہے۔ تو اہم بات اس میں جو ہوئی ہے وہ اس کی محبت کی وجہ سے ہے، کیونکہ اگر ہم محبت کے بغیر، سمجھ بوجھ کے بغیر، فیلنگ کے بغیر اس کو چاہے بار بار جتنی مرتبہ مرضی پڑھتے رہیں، اس کا وہ اثر ہمیں نہیں ہوگا۔ جیسے پہلے بھی ہوا تھا کہ ثواب تو ہمیں اس کا ملے گا، لیکن جو اس کی فضیلت ہے وہ ہمیں پوری طرح سے نہیں ملے گی۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس کو سمجھ کے اور اس کی محبت کے ساتھ اس کو پڑھیں، تاکہ ہمارے لیے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کی پوری فضیلت سے ہم لوگ فیضیاب ہو سکیں، ٹھیک ہے۔ اور محبت ہم اسی وقت پیدا کر سکتے ہیں جب ہمیں اس چیز کی سمجھ ہو، ٹھیک ہے۔ جس چیز کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا، اس کی فضیلت کا، اس کی اہمیت کا پتہ نہ ہو، تو اس کی محبت بھی پھر پیدا ہونا مشکل ہوتا ہے۔ تو اس لیے جتنا زیادہ ہمارا علم ہوگا اتنا زیادہ ہمیں اس سے محبت بھی ہوگی، ٹھیک ہے۔
اور جتنا زیادہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے محبت ہوگی اتنی زیادہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی جو جس چیز میں تعریف ہو رہی ہے، جس چیز میں اللہ تعالیٰ کی فضیلت بیان ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں تعارف ہو رہا ہے، یا اللہ تعالیٰ کے اوصاف بیان ہو رہے ہیں، اس چیز سے بھی ہمیں محبت ہوگی. تو یہ ساری چیزیں ہمیں سورہ اخلاص سکھاتی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جیسے وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اس کے جیسا معاف کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے. کہ اللہ تعالیٰ جیسے ہماری ضرورت پوری کرتے ہیں ویسا ضروریات پوری کرنے والا کوئی نہیں ہے. جیسا ہمیں اللہ تعالیٰ معاف کرتے ہیں، کیونکہ ہم ہر لمحے کوئی نہ کوئی غلطی کر رہے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم غلطیوں سے معافی بھی اپنی زندگی میں توبہ بھی کر سکیں، اور استغفار بھی جتنا زیادہ سے زیادہ کر سکیں کریں، تاکہ کیونکہ اللہ تعالیٰ جیسا معاف کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے. کیونکہ اگر انسان کے حق میں اگر ہم کوئی غلطی کر دیں تو وہ انسان ہمیں ساری زندگی اس کے تانے مارتا ہے، اور ہمیں مطلب ساری زندگی اس چیز کو معاف نہیں کرتا. لیکن اللہ تعالیٰ ایسی ذات ہے کہ ہم کوئی بھی غلطی کر لیں تو اللہ تعالیٰ سے ایک دفعہ معافی مانگیں صدقے دل سے، اچھے اخلاص کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ فوری طور پہ معاف کر دیتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ جیسا معاف کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھ سکیں اچھے طریقے سے، اور اس کو اپنے عمل میں لا سکیں، تاکہ ہماری زندگیاں بھی روشن ہو جائیں. ٹھیک ہے، اور ہمارے جو توحید کے مطلب جو یہ گندگی ہوتی ہے نا، اگر ہمارے اس میں ملاوٹ ہو، اخلاص یہی ہے نا کہ ہر ملاوٹ کو دور کر دیتا ہے، تو ہم اپنے عقیدے کی ملاوٹوں کو بھی، گندگی کو بھی ختم کر سکیں، اور اپنی زندگی سے بھی جو غلط قائد ہیں اور غلط باتیں ہیں ان کو نکال سکیں، اور بالکل اخلاص کے ساتھ اس دین پہ عمل کر سکیں. ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ہمارا یہ والا سبق ختم ہوتا ہے، اور گرامر انشاءاللہ تعالیٰ شروع کریں گے. اگر کسی نے کوئی بات کرنی ہے تو کر سکتے ہیں، نہیں تو ہم اپنا گرامر کا لیسن شروع کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے، آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے کے ساتھ. گرامر جو ہے، گرامر میں ہم فعل ماضی ہم نے شروع کیا ہوا ہے کرنا، تو اسی میں ہم مزید کچھ افعال کریں گے. ضربا، سمع، علما اور عاملہ. ٹھیک ہے، یہ 4 الفاظ جو ہیں ان کو ہم فعل ماضی میں کریں گے. ٹھیک ہے، اور گرامر جیسے کہ ہم سب کو پتا ہے کہ ہم ٹی پی آئی کے ساتھ کرتے ہیں، اور ٹی پی آئی جو ہے وہ امید کرتی ہوں کہ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی ٹی پی آئی کیا ہے. ٹی پی آئی ہم نے سننا بھی ہے، سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے. ٹھیک ہے، تو یہ ٹی پی آئی کا مفہوم ہے کہ ہم نے جتنے زیادہ سے زیادہ حواس اپنے، جتنے زیادہ سے زیادہ جسم کے حصے ہم استعمال کر کے سیکھ سکتے ہیں، ہم نے ان کو استعمال کر کے سیکھنا ہے، اور نہ صرف خود سیکھنا ہے بلکہ دوسروں کو بھی سکھانا ہے. ٹھیک ہے، تو گرامر میں ابھی تک ہم جو کر چکے ہیں اس کا تھوڑا سا جائزہ لے لیتے ہیں پہلے. ٹھیک ہے، ہم نے یہ پڑھا تھا کہ الفاظ کی، کلمے کی 3 قسمیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اسم، فعل اور حرف. اور اسم کا ہم لوگ پڑھ چکے ہیں کہ اسم جو ہوتا ہے وہ کسی کا نام ہوتا ہے یا جگہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یا کوئی صفت ہوتی ہے جیسے کہ مسلم، مومن وغیرہ. اور اسم کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اس کے شروع میں ال ہوتا ہے یا اس کے اینڈ میں تنوین ہوتی ہے، اور اگر وہ جمع کی صورت میں ہو تو اس کے اینڈ پہ واو نون یا الف تا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اسم کو پہچاننا آسان ہوتا ہے کیونکہ اس کی ساری نشانیاں ہمیں پتہ ہوتی ہیں. اور فعل جو ہوتا ہے وہ لفظ ہوتا ہے جس سے کسی کام کے ہونے کا یا کرنے کا پتہ چلے. ٹھیک ہے، جو چیز بدل رہی ہوتی ہے، جس میں حرکت ہوتی ہے، وہ فعل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں کوئی کام ہو رہا ہوتا ہے یا کوئی ہو چکا ہوتا ہے یا ہونا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور حرف جو ہوتا ہے جو اسم اور فعل کو ملاتا ہے، مطلب جو کہ نہ تو اسم ہو نہ فعل ہو بلکہ ان کو ملانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، وہ حرف ہوتا ہے. ٹھیک ہے، حرف بھی ہم کر چکے ہیں، تو ابھی ہم آج کل فعل کر رہے ہیں جو کہ ورب ہے. اور عربی میں جو اکثر فعل ہیں وہ 3 حروف سے بنتے ہیں، جیسے کہ فعل 3 حروف کے ساتھ. زیادہ تر افعال جو ہیں وہ ایسے ہی 3 حرف اس میں ہوتے ہیں، جو کہ ان کے روٹ ورڈ بھی ہوتے ہیں، جڑ بھی ہوتی ہے، اور انہی سے مل کر یہ فعل بنتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے فعل، فتح، نصر، ضرب. تو یہ مطلب سارے ان کی روٹ میں 3 لفظ ہوتے ہیں، اور اسی سے پھر نئے لفظ بنتے ہیں. ٹھیک ہے، اور فعل کی ہم نے پڑھا تھا کہ 3 قسمیں ہیں، جو کہ تھوڑی سی ڈفرنٹ ہیں. جو ہمارے اردو اور انگلش میں 3 قسمیں ہوتی ہیں، وہ تو یہ ہوتا ہے نا کہ ماضی، مستقبل اور حال. لیکن عربی میں یہ ہوتا ہے کہ فعل ماضی ہوتا ہے جو کہ ہو گیا،
परफेक्ट टेंस जो कि माजी, जो उर्दू में भी माजी है वही होता है, लेकिन जो मुस्तकबिल है और हाल है उन दोनों को एक ही फेल में जमा किया हुआ है, वो फेल मुदारे है, जिसके अंदर जिसके अंदर मुस्तकबिल में जो काम होना है उसकी भी बात हो रही होती है, और जो हाल में हो रहा है उसकी भी बात हो रही होती है। ठीक है, तो इसलिए उसको हमें जुमले के मुताबिक उसको तर्जुमा करना पड़ता है कि या तो वो हाल में हो सकता है या वो मुस्तकबिल में हो सकता है। तो दोनों के लिए एक ही फेल है, फेल मुदारे। और फिर फेल अमर है जिसमें कोई हुक्मिया बातें होती है, जैसे कुल आज हमने पढ़ा है वो हुक्मिया बात थी, तो वो फेल अमर में आ जाता है। ठीक है, इसको हम आगे जाके और तफसील से पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। तो अभी हम फेल माजी हमने शुरू किया हुआ है पिछले 2 लेसन से, तो आज भी फेल माजी पे ही बात करेंगे, जो कि हो गया, जो काम मुकम्मल हो चुका है माजी में, उसको हम बदल नहीं सकते हैं, वो फेल माजी है। ठीक है, इसलिए इसको परफेक्ट टेंस कहते हैं, क्योंकि ये जो है वो परफेक्ट हो चुका है, मतलब जो भी हुआ है हो चुका है, उसको हम बदल नहीं सकते। ठीक है, उसमें कोई तब्दीली नहीं मुमकिन। तो फेल माजी जो हमने फाला किया था, एक दफा मेरे पीछे पढ़ लें, अनम्यूट करने की जरूरत नहीं है, एक दफा वैसे प्रैक्टिस कर लें। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, और फालना हम सब ने किया। ठीक है, ये इसका है फेल माजी का ये पूरा टेबल है। और फिर हमने क्वेश्चन आंसर भी किए थे कि हल फ़अला क्या उसने किया है, तो उसका जवाब नाम नाम हाँ होता है, नाम फ़अला हाँ उसने किया। हल फ़अलू क्या उन सब ने किया है, तो नाम फ़अलू हाँ उन सब ने किया है, कोई भी काम इसमें हो सकता है। हल फ़अलता क्या आपने किया है, नाम फ़अलतू हाँ मैंने किया है। हल फ़अलतुम क्या आप सब ने किया है, नाम फ़अलना हाँ हम सब ने किया। किया मतलब माजी में है ना, तो माजी किया था होगा। ठीक है, तो जैसे फाला कोई भी काम है ना, तो वो अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है। तो अगर हम इस जुमले के एंड पे खैर लगा दें, तो हमने ये पढ़ा था ना कि असल हालत जो लफ्ज की होती है वो खैरुन वो दम्मा के साथ होती है। ठीक है, मतलब 2 पेश के साथ होती है, लेकिन जब उसको ऑब्जेक्ट के तौर पर लगाते हैं, कि मतलब उसको ऐसी जगह पे लगाते हैं कि जहाँ उस पे कोई काम हो रहा है, तो फिर वो खैरुन की बजाय खैरन हो जाता है। ठीक है, उस पे 2 जबर आ जाती है। ठीक है, तो हम इसको जो हमने हल फ़अला किया था उसके साथ अगर खैरन लगा देंगे, तो फिर ये हो जाएगा कि क्या उसने अच्छा काम किया है। ठीक है, फ़अला कोई भी काम करना होता है ना, तो खैरन अच्छा काम हो जाएगा। तो मतलब इसकी भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अगर कोई अनम्यूट कर ले, राशिदा आप कर लो अनम्यूट, तो इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं खैरन के अस्सलामुअलैकुम। साथ। वालेकुम अस्सलाम जी। इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं खैरन लगा के फाला के साथ। ठीक है, तो मैं क्वेश्चन जी करती हूँ तो आप आंसर पढ़ना। ठीक है, जी। हल फाला खैरन, नाम फाला खैरन। हल फालू खैरन। नाम फालू खैरन। जी माशाल्लाह। और अब ता तू तुम ना हो जाएगा, हल फालता जी। खैरन। नाम फालतू खैरन। जी ठीक है, क्या आपने कोई अच्छा काम किया है, तो जवाब होगा हाँ मैंने अच्छा काम किया है। हाँ। हल फालतुम खैरन। नाम फालना खैरन। जी माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, फालतुम क्या आप सब ने कोई अच्छा काम किया है, तो जवाब होगा हाँ हम सब ने अच्छा काम किया है। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ कि समझ आ रही होगी सबको इंशाल्लाह ताला। बहुत सिंपल है, बस जरूरत इसी बात की है कि प्रैक्टिस जितनी ज्यादा करेंगे उतना ज्यादा उसमें आसान हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि है सब कुछ बहुत आसान बहुत सिंपल। लेकिन जाहिर बात है कि अगर आप उसकी आसान चीज की भी प्रैक्टिस ना करें तो वो भी मुश्किल हो जाती है। ठीक है, इसलिए बहुत जरूरी है कि बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करें। और आज का सबक जो है उसमें हम 4 अल्फाज जो करेंगे वो दाराबा उसने मारा, सामिया उसने सुना, आलिमा उसने जाना, और आमिला उसने अमल किया। ठीक है, ये 4 अल्फाज आज हम करेंगे और इनके इनके वो पूरे टेबल एक्सक्यूज मी, बनाएंगे। ये जो चारों हैं इन सबकी गर्दान करनी है हमने? हाँ इन सबकी, क्योंकि हमें तरीका तो पता चल गया है ना, तो हमने उसी तरीके पे जी करना है। जैसे फाला था, फाला में जी फाइन फा आइन लाम था, तो उसकी जगह दौद रा और बा है दाराबा में। तो
بس یہی بدلا ہے نا، فعلا اور داربا، یہ حروف بدلیں. آگے جو چینجز ہے وہ تو سیم ہوگی کہ آگے واو الف لگے گا تو داربو ہو جائے گا. فعلو جی سے سارا، یہ جب میں نے سٹارٹ کیا تھا نا کسی کے پاس ترجمہ، تو میں نے زارا باقی گردان کی تھی، اس لیے وہ میرے مائنڈ میں سارا گھوم گیا آگے. چلے پھر شکریہ. تو آپ کا وہ ریویژن ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو داربا کا مطلب کیا جی ہوتا ہے؟ اس کا مطلب مارنا ہوتا ہے، لیکن مارنا. قرآن میں اس کا ایک اور سینس میں بھی، ایک اور معنی میں بھی اس کو استعمال کیا ہوا ہے کہ داربا مثلاً، جیسے کہ مثال ماری گئی، لیکن مثال کے لیے ہم ماری جانے کا لفظ نہیں استعمال کرتے، تو اس کا جب ترجمہ کرتے ہیں تو مثال بیان کی گئی ہے. ٹھیک ہے، جب اللہ تعالیٰ نے کوئی مثال بیان کرنی ہوتی ہے قرآن میں تو اس کے لیے بھی داربا کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو قرآن میں یہ دونوں مفہوم میں عربی میں استعمال ہوتا ہے. داربا مارنا بھی اس کا مطلب ہوتا ہے، اور جب قرآن میں کسی مثال کی بات کی جاتی ہے تو وہ پھر اس کا مطلب مارنا کی بجائے ہم ترجمہ اس کا اس لفظ کے مطابق کرتے ہیں کہ مثال بیان کی گئی ہے، کیونکہ مثال جو ہوتی ہے وہ ماری نہیں جاتی، وہ بیان کی جاتی ہے. تو تھوڑا سا اس کو چینج کر لیتے ہیں، لیکن مطلب میرے کو تو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس کا مطلب مارنا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا جب تھرڈ پرسن کا بنائیں گے، تھرڈ پرسن وہ ہوتا ہے نا جو کہ ہمیں نظر نہیں آ رہا، جو پاس نہیں ہے. جو سامنے ہوتا ہے وہ تو نظر آ رہا ہوتا ہے نا، وہ تو سیکنڈ پرسن اور فرسٹ پرسن. فرسٹ پرسن تو ہم خود ہوتے ہیں کہ پہلا پرسن جو ہے جو وہ ہم خود ہوتے ہیں. سیکنڈ پرسن وہ ہوتا ہے جو سامنے ہمارے جو نظر آ رہا ہے، جس کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں، تو وہ سیکنڈ پرسن ہوتا ہے. اور تھرڈ پرسن وہ ہوتا ہے جو نظر نہیں آ رہا، جس کی بات ہو رہی ہے لیکن وہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور چگلیاں بھی اکثر تھرڈ پرسن کی ہوتی ہے نا، کیونکہ جو آمنے سامنے ہوتے ہیں ان کی چگلیاں نہیں ہو رہی ہوتی، تو وہ جو جس کی چگلی ہو رہی ہے یا جس کی بات ہو رہی ہے وہ تھرڈ پرسن کے وہ موجود نہیں ہے لیکن اس کی بات ہو رہی ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ داربا داربو ہوگا کہ اس نے مارا اور ان سب نے مارا. ٹھیک ہے، تعریف بھی ہوتی ہے تھرڈ پرسن کی. ہاں کیا ہوا؟ تعریف بھی ہوتی ہے تھرڈ پرسن کی. ہاں پازیٹیو کبھی سینس کبھار نہیں. کبھی کبھار تعریف بھی ہوتی ہے. تعریف تو اکثر منہ پہ جی بھی جی، ہو جاتی ہے نا، لیکن برائی پیچھے ہی ہوتی ہے. وہ خوشامد ہوتی ہے منہ پہ. صحیح. وہ نہیں لوگ اس طرح ماننا سمجھتے ہیں. تعریف بھی ہو جاتی ہے. ہر تعریف چلے خوشامد ٹھیک نہیں ہے. ہوتی. خوشامد وہ جی تعریف جی ہوتی ہے جو کوالٹی اس شخص میں موجود نہیں ہے اور آپ اس کو خوش جی کرنے جی کے لیے اس کی وہ صفت جی بیان کر جی رہے ہو. لیکن اگر جیسے جی بچہ کوئی اچھا کام کرتا ہے تو ماں باپ اسے کہتے ہیں ہاں ویل ڈن، تم نے بڑا اچھا کام کیا ہے، تو وہ اس کی خوشامد نہیں ہو رہی ہوتی، وہ اس کو تعریف ہو رہی ہوتی ہے، اس کو انکریج کرنے کے لیے تاکہ وہ آگے بھی اچھا کام کرتا رہے. تو اس لیے ہمیں فرق سمجھنا بھی ضروری ہے، اور تعریف کرنا جو ہے پازیٹیو سینس میں بہت ضروری بھی ہوتا ہے. کیونکہ اگر آپ کوئی اچھا کام کر رہا ہے اس کی تعریف نہ کرو تو وہ پھر اچھا کام کرنا چھوڑ بھی دیتا ہے. کیونکہ جب کوئی برا کام کرتا ہے، جیسے بچے بھی اگر کوئی غلط کام کریں تو وہ تو ہم اس کو ضرور منع کرتے ہیں، ضرور ٹوکتے بھی ہیں، اس کو ڈانٹتے بھی ہیں. لیکن اگر ہم اس کو بیلنس نہ کریں کہ جب وہ اچھا کام کر رہا ہے تو ساتھ ہی اس کی تعریف بھی کریں، تو پھر بچہ جو ہوتا ہے وہ ظاہر ہے وہ ناخوشی ہوگا ہم سے. تو اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ اگر کسی صحابہ کرام نے بھی اچھا کام کیا ہے تو انہوں نے اس کی بھی تعریف کی ہے. تو سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں کہ ہم خوشامد سے بچیں، لیکن جو صحیح تعریف ہے جو کہ اچھی نیت سے کی جا رہی ہے وہ ہمیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، ایک دوسرے کی، کیونکہ جب ہم ایک دوسرے کی تعریف کریں گے، اپریشیٹ کریں گے ایک دوسرے کو، تو اس سے محبت بھی بڑھتی ہے. ٹھیک ہے، اور تعلقات بھی اچھے ہوتے ہیں. تو خالی برائیاں نہیں کرنی چاہیے، ایک دوسرے کی تعریف، کرٹیسزم نہیں کرنا چاہیے، تعریف بھی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، تو اب ہم اس کو کر لیتے ہیں. داربا اس نے مارا، دارابو ان سب نے مارا. ٹھیک ہے، تو یہ تھرڈ پرسن کا ہو گیا. تو اب ہم جو سیکنڈ پرسن کا ہوگا وہ بھی کر لیتے ہیں. داربتا، وہی داربا جیسے کہ فعلا کی بات ہوئی تھی کہ وہ حروف جو ہیں لفظ کے وہ تینوں سیم ہیں، بس آگے مطلب وہ صرف بدلے ہیں. فعلا اور داربا یہ حروف بدلے ہیں، لیکن جو اس میں فارمولا ہے، جو چینج آئی ہے وہ سیم ہے کہ تا اس کے اینڈ پہ تا زبر کے ساتھ لگ گیا ہے تو وہ آپ نے مارا ہو جائے گا. جیسے فعلتا تھا، آپ نے کوئی کام کیا ہو گیا، اور داربتا تا اینڈ میں داربا کے لگے گا تو وہ آپ نے مارا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور دارب تو اگر ہوگا تو وہ میں نے مارا. ٹھیک ہے، اس کے تا کے اوپر پیش آ جائے گی تو میں نے مارا. ٹھیک ہے، اور پھر دارب تم آپ سب نے مارا، اور دارب نہ ہم سب نے مارا. ٹھیک ہے، تو اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں.
इसी से कर लेते हैं, ठीक है। रास्ता आप ही अनम्यूट कर लो तो इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, फिर इसके सवाल जवाब इंशाल्लाह ताला कर लेंगे। जी। ठीक है। दाराबा उसने मारा, दराबा उसने मारा, दाराबू उन सब ने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दारबता आपने मारा, दरबता आपने मारा, दारबतू मैंने मारा, दरबतू मैंने मारा, दारबतुम आप सब ने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दारबना हम सब ने मारा। दरबना हम सब ने मारा, ठीक है, एक दफा फिर प्रैक्टिस कर लें। दाराबा उसने मारा, दराबा उसने मारा, दाराबू उन सब ने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दारबता आपने मारा, दरबता आपने मारा, दारबतू मैंने मारा, दरबतू मैंने मारा, दारबतुम आप सब ने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दारबना हम सब ने मारा। दरबना हम सब ने मारा। ठीक है, अब इसको उर्दू के बगैर खाली अरबी के साथ प्रैक्टिस कर लेते हैं। ठीक है। दाराबा दाराबू, दराबा दराबू, दाराबता दाराबतू, दरबता दरबतू, दाराबतुम दाराबना। दरबतुम दरबना। जी जज़ाकल्लाह खैर। अब इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं हम। ठीक है। ठीक है। इसमें यही क्वेश्चन अगर हम सिंपल हल लगा देंगे तो हल दाराबा, तो उसका क्या जवाब में हम जाहिर है नाम नहीं करेंगे कि हमने मार कुटाई पे हाँ नहीं करनी, हमने हाँ माँ, नहीं करना। माँ क्या मैंने मारा। जी, तो जी माँ लगाएंगे। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि जब फेल माजी में हमने किसी चीज को ना करना होता है तो उसके लिए माँ का लफ्ज इस्तेमाल होता है। ठीक है। माँ दाराबा, वो फेल माजी में ना के लिए जो है वो माँ इस्तेमाल होता है, नहीं मैंने नहीं उसने मारा। ठीक है। और हल दराबू क्या उन सब ने मारा, तो माँ दराबू नहीं उन सब ने मारा। ठीक है। तो अगर जी हम इसके साथ जैदुन लगा लेंगे, जैद किसी शख्स का नाम लगा लेंगे, तो असल हालत में तो जैदुन होगा, लेकिन जब उसको ऑब्जेक्ट के तौर पे लगाएंगे तो वो जैदन हो जाएगा। ठीक है, पीछे भी पढ़ चुके हैं कि असल हालत में दो पेश होती है लफ्ज पे, लेकिन जब उसको ऑब्जेक्ट बना लेते हैं कि जिसपे काम हो रहा है, तो फिर उसकी दो पेश जो है दो जबर में चेंज हो जाती है, जैदन हो जाएगा। तो जब हम इसको जुमले में लाएंगे तो जैदन वो इस्तेमाल होगा। ठीक है। तो हल जी दराबा जैदन, रास्ता आप प्रैक्टिस कर लो। हल दराबा जी। जैदन, माँ ज़राबा ज़ैदन, माँ दराबा जैदन। ठीक है। क्या अ, उसने जैद को मारा है, तो जवाब हो जाएगा माँ दराबा जैदन, नहीं उसने मारा जैद को। और हल दराबू जैदन, माँ दराबू ज़ैदन, जी माँ उन दराबू सब ने नहीं मारा ज़ैद को। जी सही, उन सब ने जैद को नहीं मारा। ठीक है। और जैसे कि हम इसम के साथ जब हमने पढ़ा था ना कि का ये कुम ना के आपके लिए, जो इसम जो थे जो हम पहले कर चुके हैं पिछले लेसन में, जमायर किए थे, उनमें हमने का ये कुम ना पढ़ा था ना कि इसम के साथ लगता था का आपके लिए, ये मेरे लिए, कुम आप सबके लिए, और ना हम सबके लिए। तो अब फेल के साथ जो है वो हमारा ता तू तुम ना लग जाता है। ठीक है। का की जगह ता लगता है, और ये की जगह तू लगता है, और कुम की जगह तुम लगता है, और ना ही है। ठीक है। वो कुम ना था, और ये तुम और ना है। ठीक है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन वो जो ये जो चारों हैं, ये फेल की पहचान है कि अगर का जी कुम ना है तो ये इसम या हर्फ के साथ है। ठीक है। और अगर ता तू तुम ना है तो वो फेल माजी की पहचान है। ठीक है। अगर जुमले के आखिर में ये थोड़ा सा आपको डिफरेंट करना आ जाएगा तो आपको पहचान हो जाएगी कि ये इसम की बात, ये इसम है या ये फेल है। ठीक है। तो और ये कौन सा फेल है, अगर फेल है तो कौन सा फेल है। ठीक है। वो फेल माजी होगा अगर उसके एंड में ता तू तुम या ना होगा। तो अगर उसके लफ्ज के आखिर में का ये
कुम ना होगा तो वो या तो इसम होगा या वो हर्फ होगा। ठीक है, तो ये थोड़ी सी पहचान है। जैसे अगर किताबु का है, आपकी किताब, किताबी मेरी किताब, किताबुकुम आप सबकी किताब, और किताबुना हम सबकी किताब। ठीक है, तो ये थोड़ी सी रिवीजन का पेज है जो कि आगे आ गया है। ठीक है, और मिन का, मिन्नी से तरह से मिन का, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना। ठीक है, अब आपकी और मेरी जो बात है उसमें यही है कि अगर वो इसम या हर्फ है तो का ये कुम ना है, लेकिन फेल माजी अगर है तो ता तू तुम ना है। ठीक है, उम्मीद करती हूँ सबको समझ आ गई होगी इसकी। ठीक है, और फिर यही जो जुमले हैं, अ, अगर हल हल दरबता जैदन होगा, क्या आपने मारा जैद को, तो उसका जवाब होगा माँ दरबतू जैदन, नहीं मैंने मारा जैद को। ठीक है, और हल दरबतुम जैदन, क्या आप सबने मारा जैद को, तो माँ दरबना जैदन, हम सब नहीं, हम सब ने मारा जैद को। ठीक है, तो इनकी भी प्रैक्टिस कर लेते हैं। रास्ता मैं क्वेश्चन पढ़ती हूँ तो आप जवाब पढ़ लेना। हल दरबता, हल दरबता जैदन, मा दरबतु जैदन, हल दरबतुम जैदन। मा दरबना जैदन। जी जज़ाकल्लाह खैर। तो उम्मीद करती हूँ ये समझ भी आ गया होगा इंशाल्लाह ताला। तो ये दराबा की गर्दान और उसके थोड़े से क्वेश्चन आंसर का मकसद ये होता है ताकि उसको समझ आ जाए कि कैसे इसको बोलचाल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और छोटे छोटे जुमले हमें कहने आ जाएं। ठीक है, और जुमलों से जाहिर है उसका मफहूम भी ज्यादा समझ आ जाता है। और फिर अगला हर्फ हमारा सामिया है। सामिया का मतलब होता है उसने सुना। ठीक है, जैसे कि समी अल्लाहु लिमन हमीदा, के जो हम पढ़ चुके हैं ना नमाज में, कि सुन ली अल्लाह ने उसकी बात, जिसने हमद की उसकी तारीफ की उसकी। और समिया जो है 30 मरतबा कुरान में इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, तो वही बात है, समिया का जो सीन मीम आइन है उसको समझ लें कि वो फाला का फा आइन लाम है। ठीक है, उसके साथ बदल गया है, और सिर्फ ये 3 लफ्ज चेंज होंगे। फाला के फा आइन लाम की जगह सीन मीम आइन लिख देंगे, बाकी सारी गर्दान बाकी सारे सेम रहेगा। ठीक है, तो वो सामिया से फाला से सामिया बन जाएगा। सामिया उसने सुना। ठीक है, और सामियू उन सब ने सुना, जब उसकी जमा होगी आगे वाव अलिफ वही लग जाएगा, जैसे फालू था उन सब ने किया, ये सामिऊ हो जाएगा उन सब ने सुना। ठीक है, और फिर जब आपकी मेरी बात होगी तो फिर समेता, जैसे फालता था आपने किया, समेता आपने सुना, और समय तू मैंने सुना, फिर समय तुम आप सब ने सुना, और समय ना हम सब ने सुना। ठीक है, तुम ना और ता तू जो है वो सेम रहेगा, और फाला की जगह सामिया आ जाएगा। ठीक है, मतलब सारे हरूफ, जैसे दाराबा भी हमने किया था, सामिया की जगह दा, सीन भी मान की जगह दौद रहा बा था। तो यही है कि हमें ये फॉर्मूला पता चल जाए तो वो फिर आसानी हो जाती है कि हम कोई भी जो ज्यादातर हरूफ हैं वो इसी पैटर्न पे हम बना सकते हैं। ठीक है, तो इसमें इस कोर्स में हम सिंपल हरूफ ही कर रहे हैं, जो कि जब हमें सिंपल ये बेसिक ग्रामर आ जाएगी तो फिर जिस जिसको शौक होगा वो मतलब ज्यादा हाई लेवल की ग्रामर भी कर सकता है। तो लेकिन पहले यही होता है ना कि जब हम पढ़ाई भी शुरू करते हैं तो पहले नर्सरी और पहली क्लास पढ़ी जाती है, बेसिक पढ़ा जाता है, उसके बाद जिसको अल्लाह ताला तौफीक देते हैं वो फिर हायर लेवल भी कर लेता है। तो इंशाल्लाह ताला ये हमारी एक तरह से नर्सरी लेवल का या प्राइमरी लेवल का कोर्स है। तो इंशाल्लाह ताला जब हमें बेसिक की समझ आ जाएगी तो फिर जिस जिसको अल्लाह ताला तौफीक देगा वो इंशाल्लाह ताला हायर लेवल की भी अरबी ग्रामर कर लेगा इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला आसानियां करेंगे, लेकिन शुरू यहीं से होता है कि पहले आपको बेसिक्स ही समझनी पड़ती हैं। तो ये जो बेसिक सिंपल अल्फाज हैं वो हम इधर सीख रहे हैं। तो ये सिंपल उसका फॉर्मूला है कि हम इससे जो सारी गर्दानें जो हैं वो तैयार कर सकते हैं। ठीक है, तो इसकी भी प्रैक्टिस कर लेते हैं। कौन प्रैक्टिस करेगा? भाभी रानी आप करेंगी? किश्वर अकरम जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं सामिया की। ठीक है, सामिया उसने सुना, सामिया उसने सुना, सामिऊ उन सब ने सुना, सामिऊ उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेता आपने सुना, समेतू मैंने सुना, समेतू मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना,
समेतुम आप सबने सुना, समेअना हम सब ने सुना। समेअना हम सबने सुना। जी, चलिए अब इसकी अरबी की खाली प्रैक्टिस कर लेते हैं, ठीक है। समिआ समीउ, समिया समीउ, समिया समेअता समीउ, समेअतु, स्मेता स्मेतुम, समेअतुम समेअना। स्मेतुम स्मेना। ठीक है, एक दफा फिर इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। समिया समीउ, समिया समीउ, समेअता समेअतु, स्मेता स्मेतु, समेअतुम समेअना। स्मेतुम स्मेना। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। अब इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं, ठीक है। जो वही अगर हम सिंपल हल लगाएंगे, हल समिया क्या उसने सुना, तो इसका जवाब नाम हाँ उसने सुना, ठीक है। और हल समीउ क्या उन सब ने सुना, और नाम समीउ हाँ उन सब ने सुना। तो जब सुनने की बात आती है तो कुरान से ज्यादा अच्छी चीज सुनने के लिए कोई भी नहीं है, तो इसलिए हम अल कुरान इसके एंड पे लगा लेंगे। तो इसमें भी वही है कि पेश होती है अगर असल हालत में हो, लेकिन अगर उसको ऑब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो पेश जो है वो जबर में चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम इसको आगे लगा के जुमला बना लेते हैं। हल समिअ अल कुरान, ठीक है, क्योंकि हमने समिअ की प्रैक्टिस की है ना, तो इसलिए नॉर्मल हम इसको पढ़ेंगे तो समिअ अल कुरान होगा। लेकिन जैसे पीछे भी हम कर चुके हैं कि हम उस लफ्ज को उसी तरह से पढ़ने की कोशिश करते हैं ताकि हमारे दिमाग में जो हमने समिअ समीउ की प्रैक्टिस की है तो वो हमारे दिमाग में सेम बात ही रजिस्टर हो के ये वही वाला समिअ है, ठीक है। तो इसलिए हम इसको हल समिअ अल कुरान करके पढ़ेंगे। और फिर नाम समिअ अल कुरान क्या उसने कुरान सुना, तो नाम समिअ अल कुरान हाँ उसने कुरान सुना। फिर हल समिअू अल कुरान क्या उन सब ने कुरान सुना, तो नाम समिअू अल कुरान हाँ उन सब ने कुरान सुना, ठीक है। तो भाभी रानी आप ही प्रैक्टिस कर लें, मैं क्वेश्चन पढ़ती हूँ तो आप उसका जवाब बोलिएगा, ठीक है। हल समिअ अल कुरान, नाम समिया समियल कुरान, जी। हल समिअू अल कुरान, नाम समीउल कुरान। जी जज़ाकल्लाह खैर। और अब वही बात कि आपकी और मेरी बात होगी का इसम अगर होगा का ये कुम ना, लेकिन हम फेल माजी की बात कर रहे हैं तो फेल माजी में आपके और मेरे लिए ता तू तुम ना है, ठीक है। तो ये जब लगा देंगे तो फिर हम इसी जुमले को कर लेंगे। हल समेता अल कुरान क्या आपने कुरान सुना, तो उसका जवाब ये होगा नाम समेतु अल कुरान कि हाँ मैंने कुरान सुना। हल समेतुम अल कुरान क्या उन सब ने सुना कुरान, तो उसका जवाब होगा नाम समेना अल कुरान हाँ हम सब ने सुना कुरान, ठीक है। तो मैं क्वेश्चन पढ़ती हूँ तो भाभी रानी आप आंसर पढ़ लेना, ठीक है। हल समेता अल कुरान, नाम समीतुल कुरान, हल समेतुम अल कुरान। नाम समीना अल कुरान। जी जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद करते हैं सबको समझ आ गई होगी इंशाल्लाह ताला इसकी, ठीक है। तो आगे हमारे जो अगला हर्फ है आलिमा और आमिला हमने करना है, तो इनकी गर्दानें हम कर लेते हैं। तो क्वेश्चन आंसर भी उसी पैटर्न पे हम बना सकते हैं इनके भी, ठीक है। तो आलिमा की जो गर्दान होगी उसमें आलिमा उसने जाना, ठीक है। आलिमा इल्म से ही है ना, इल्म से इल्म जो होता है वो जानना होता है। तो आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, आलिमता आपने जाना, अलिम तू मैंने जाना, अलिम तुम आप सब ने जाना, और अलिमना हम सब ने जाना, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं हम एक दफा। आयशा आप करोगे अनम्यूट? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आयशा, ठीक है? हाँ जी। जी इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं आलिमा की और फिर अमला की, ठीक है, इन दोनों की टेबल्स की। ठीक है। क्या आलिमा उसने जाना, आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, आलिमता आपने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिम तू मैंने जाना, अलिम तू मैंने जाना, अलिम तुम आप सब ने जाना, अलिम तुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना,
علمنا ہم سب نے جانا. ٹھیک ہے. اب اس کی ایک دفعہ عربی کی خالی پریکٹس کر لیتے ہیں. عالمہ عالمو. عالمہ عالمو. اور میک شور کریں کہ اشارے کے ساتھ کریں. آپ سب لوگ بھی جو پڑھ رہے ہیں اشارے کے ساتھ پڑھیں تاکہ ہمیں پتا ہو کہ کس کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. علمتا علمتو. علمتا علمتو. علمتم علمنا. علمتم علمنا. ٹھیک ہے. ایک دفعہ پھر اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں. عالمہ عالمو. عالمہ عالمو. علمتا علمتو. علمتا علمتو. علمتم علمنا. علمتم علمنا. ٹھیک ہے. یہ ہمارا عالمہ کا ٹیبل ہو گیا ہے. اور اسی طرح عاملہ اس نے کیا. پھر عاملو ان سب نے کیا. عاملتا آپ نے کیا عمل کیا کوئی بھی. عاملتو میں نے عمل کیا. عاملتم آپ سب نے عمل کیا. اور عملنا ہم سب نے عمل کیا. ٹھیک ہے. اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں. عاملہ اس نے عمل کیا. عاملہ اس نے عمل کیا. عاملو ان سب نے عمل کیا. عاملو ان سب نے عمل کیا. عاملتا آپ نے عمل کیا. عملتا آپ نے عمل کیا. عملتو میں نے عمل کیا. عملتو میں نے عمل کیا. عملتم آپ سب نے عمل کیا. عملتم آپ سب نے عمل کیا. عملنا ہم سب نے عمل کیا. عملنا ہم سب نے عمل کیا. ٹھیک ہے. اب عربی کی خالی پریکٹس کر لیتے ہیں. عاملہ عاملو. عاملہ عاملو. عملتا عملتو. عملتا عملتو. عملتم عملنا. عملتم عملنا. کیا عاملہ عاملو. عاملہ عاملو. عملتا عملتو. عملتا عملتو. عملتم عملنا. عملتم عملنا. جی جزاک اللہ خیر. اس کے ساتھ ہی ہمارا الحمدللہ گرامر کا بھی سبق کمپلیٹ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. اس میں نقطہ تعلیم لے لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے معلم بنا کے ٹیچر بنا کے بھیجا ہے. تو ہم لوگوں کا سب کا ایک اعزاز ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسٹوڈنٹ بنے. قرآن کے جب اسٹوڈنٹ بنتے ہیں تو ظاہر ہے ہم انڈائریکٹلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اسٹوڈنٹ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک روایت ہے ابو درداء رضی اللہ عنہ سے ہی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کو آپ نے کہتے ہوئے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں اور فرشتے علم حاصل کرنے والے کے لیے اپنے پر بچھا دیتے ہیں اس کام کی خوشی میں جو وہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اتنی زیادہ فضیلت ہے اللہ کا دین سیکھنے کی. جو بھی علم سیکھنے کے لیے جاتا ہے اور خاص طور پہ قرآن کا علم سیکھنے کے لیے جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں اور فرشتے علم حاصل کرنے والوں کے اوپر اپنے پر بچھا دیتے ہیں کہ ان کے کام میں آسانی پیدا کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم اس قرآن کے اسٹوڈنٹ ساری زندگی بنے رہیں اور اللہ تعالیٰ کے دین کو سیکھنے کی جتنی کوشش ہم کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ظاہر ہے تھوڑی سی ڈیڈیکیشن اور تھوڑی سی پلاننگ کی ضرورت ہوتی ہے. تو وہ الحمدللہ آپ سب لوگ جیسے کہ پہلے بھی کہا تھا کہ آپ سب لوگ چنے ہوئے لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ہم سب کو چنا ہے کہ ہم اکٹھے بیٹھ کے اللہ کے قرآن کو سمجھ سکیں. تو اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول کریں اور ان میں برکت ڈالیں اور ہمیں جو ہے اپنے بہترین بندے بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اچھے طریقے سے اپنے دین کو اور اپنی کتاب کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ٹھیک ہے. تو دعائیں کرنا ساتھ ساتھ عمل کے ساتھ ساتھ دعا کرنا بھی بہت ضروری ہے کہ یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں کہ اپنی کوشش بھی کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرنی ہے. نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے سارے آس پاس کے لوگوں کے لیے اپنے سارے گھر والوں کے لیے اور جو کچھ سیکھنا ہے وہ بھی سب کو سکھانا ہے. ٹھیک ہے. تو اس سبق کے اختتام پر ہم الحمدللہ 131 الفاظ سیکھ چکے ہیں جو کہ قرآن میں 30,797 دفعہ آئے ہیں. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ تو ساتھ ساتھ جو ہوم ورک ملتے ہیں وہ بھی
سارے उम्मीद करती हूँ कि करते होंगे, अगर नहीं करते तो प्लीज़ उसको किया करें, ताकि उसका फ़ायदा हमें ही है कि हमारा इल्म सीखना आसान हो जाता है, और इसके साथ-साथ जो सीखा है वो दूसरों को भी सिखाएँ, तो इसका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा है कि जो हमने खुद सीखा है वो ज़्यादा पुख्ता हो जाता है, ठीक है? एक तरह से हमारी रिवीजन हो जाती है, जब हम किसी दूसरे को वही बात बताते हैं जो हम खुद सीख रहे हैं, तो वो एक तरह से हमारी अपनी भी रिवीजन हो जाती है और हमारा ज़्यादा पुख्तगी हो जाती है, और ज़ाहिर है उसका सवाब भी हमें बहुत ज़्यादा होता है कि अगर हमारे सिखाने पे अगर कोई अच्छा अमल कर रहा है, तो उसको तो सवाब मिलना ही है, साथ ही हमें भी उसका सवाब मिलेगा। तो इसलिए कोशिश करें कि जो खुद सीखते हैं वो दूसरों को भी सिखाएं, ठीक है? और अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा दुआएं मांगे, और अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने की, समझने की, गौर करने की, याद करने की, अमल करने की और फैलाने की तौफीक दे, ठीक है? सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आज की क्लास भी कंप्लीट हो गई। किसी ने कोई बात करनी है तो कर सकते हैं।